हज़ारा एक्सप्रेस को नवाब शाह के करीब खौफनाक हादसा, 30 मुसाफिर जाँ बहक। ट्रेन की बोगियां उलटने से खवातीन और बच्चों समेत 110 अफराद जख्मी। हज़ारा एक्सप्रेस कराची से हवेलियां जा रही थी। ट्रेन में 990 मुसाफिर सवार थे। सरहारी रेलवे स्टेशन के करीब हादसा पेश आया। डिप्टी कमिश्नर नवाब शाह के मुताबिक जाँ बहक अफराद में से 28 की शनाख्त हो गई। लाशें आबाई इलाकों की तरफ रवाना। रेलवे का अमला, मकामी अफराद और रेस्क्यू एहलकार इमदादी कामों में मसरूफ़। करीबी अस्पतालों में एमरजेंसी नाफिज। अमला अलर्ट, अब ट्रेन ट्रैक पर ट्रेनों की आमदोरफ्त ताहाल मुअत्तल। हज़ारा एक्सप्रेस हादसा तखरीबकारी हो सकती है। वज़ीर साद रफ़ीक को खदशा, हादसे की तहकीकात का हुक्म दे दिया। कहते हैं रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद इंक्वायरी में हादसे की वजूहात पता चल सकेंगी। हुकूमत जाने में 3 दिन रह गए। डर था हादसा न हो जाए और आज बुरी खबर मिल गई। हादसे के हर पहलू को देखा जा रहा है। रेलवे की हालत बहुत बुरी है। 14 माह फायर फाइटिंग में गुजरे। कोशिश होगी चंद घंटों में दोनों ट्रैक्स को क्लियर कर दिया जाए। हादसे के मकाम पर ट्रैक बिल्कुल ठीक था। ट्रेन 50 किलोमीटर की रफ्तार से चल रही थी। ट्रेन ड्राइवर राशिद मिन्हास कहते हैं हादसे के मकाम पर रफ्तार की हद 105 किलोमीटर फी घंटा तक मुकर्रर है। जिस तरह इंजन और ट्रेन को धचका लगा, हादसे की वजह तखरीबकारी हो सकती है। ट्रेन में 19 बोगियां थी, 10 हादसे का शिकार हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने रेलवे हुकाम से हादसे की रिपोर्ट मांग ली। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हादसे पर दुख का इजहार। वज़ीर आज़म की हादसे में जाँ बहक होने वाले अफराद के लिए मग़फ़िरत की दुआ। ज़ख्मियों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम करने की हिदायत जारी। चीफ ऑर्गेनाइज़र मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज़ ने कहा, कीमती इंसानी जानों के नुकसान पर दिल इंतहाई रंजीदा है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन हादसे का नोटिस। साबिक़ सदर आसिफ ज़रदारी का रेल हादसे पर इजहार अफसोस। सिंध हुकूमत को ज़ख्मियों के बेहतरीन इलाज मुआवजे की हिदायत कर दी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का नवाब शाह का हंगामी दौरा। अस्पताल में ज़ख्मियों की इयादत की। उधर पाक फ़ौज के जवान मुश्किल घड़ी में मदद के लिए पेश। पाक फ़ौज और सिंध रेंजर्स के जवानों ने इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। रेंजर ने 3 साल मासूम बच्ची को जिंदा निकाल लिया। कोर कमांडर कराची ने हेलीकॉप्टर से जाए हादसा का जायजा लिया। क़यास आराइयाँ ख़त्म। हुकूमत ने कौमी क्रिकेट टीम को भारत जाने की इजाज़त दे दी। पाकिस्तान ने हमेशा खेल को सियासत से अलग रखा। दो तरफा ताल्लुकात को आलमी खेलों में रुकावट नहीं बनना चाहिए। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है, पाकिस्तान का फैसला तामीरी और ज़िम्मेदाराना रवैये का अक्कास है। भारत ने एशिया कप के लिए अपनी टीम पाकिस्तान न भेजकर तहस्सुब का मुज़ाहरा किया। पाकिस्तान को भारत में अपनी टीम की सिक्योरिटी पर तशवीश है। उम्मीद है पाकिस्तानी टीम को भारत में मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा। मुल्क के अगले वज़ीर आज़म नवाज शरीफ होंगे। नवाज शरीफ जल्द वापस आएंगे और पाकिस्तान की तकदीर बदलेंगे। 9 अगस्त को कौमी असम्बली तहलील कर देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऐलान। खुडिया में जलसे से खिताब में कहा, 2018 में झुर्रू इलेक्शन से हुकूमत मुसल्लत की गई। झुर्रू हुकूमत ने बरादर ममालिक से ताल्लुकात ख़राब किए। वज़ीर आज़म ने बहावलनगर मोटरवे पर इंटरचेंज और ननकाना बिचे की इंटरचेंज का संग बुनियाद रख दिया। लाहौर में PKLI यूनिवर्सिटी का संग बुनियाद भी रखा। निगरान वज़ीर आज़म का क़ुरा किसके नाम निकलेगा? वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इत्तेहादियों में मुशावरत का अमल तेज़। छोटी जमातों ने भी नाम वज़ीर आज़म को भिजवा दिए। अपोजिशन लीडर की वज़ीर आज़म से आज मुलाकात मुतवक्के। राजा रियाज शहबाज शरीफ को 3 नाम देंगे। वज़ीर आज़म की साबिक़ सदर आसिफ ज़रदारी से भी मुलाकात होगी। आज या कल निगरान वज़ीर आज़म का नाम सामने आने का इम्कान। चेयरमैन PTI का अटक जेल में आज तीसरा दिन। जेल के अतराफ का इलाका रेड जोन करार। पुलिस और रेंजर्स के दस्ते तैनात। अटक में दफ़ा 144 नाफिज। उधर चेयरमैन PTI को अटक जेल में तमाम सहूलियात फराहम कर दी गई। बैरक में तौलिया, टिशू पेपर, पीने का पानी, चश्मा, तस्बीह और घड़ी रखने की इजाज़त मिल गई। इंतज़ामिया ने लॉकअप में कुर्सी, ज़मीन पर सोने के लिए मैट्रेस फराहम कर दिया। कूलर, एयर कंडीशन की सहूलियात अदालती हुक्म से मशरूत। साबिक़ वज़ीर आज़म को दोपहर के खाने में मिक्स दाल और रोटी दी गई।
چیئرمین پی ٹی آئی کی گرفتاری سیاسی نہیں، عدالت سے مجرم ثابت ہونے والے کو گرفتار ہونا ہی ہے۔ نواز شریف نے اپنے اوپر لگے تمام الزامات کا جواب دیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے ریاستی تحائف بیچے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو، کہا قانون کو دھمکیاں دینے سے مقدمات سے نہیں بچا جا سکتا۔ چیئرمین پی ٹی آئی 9 مئی کے حملوں کے ماسٹر مائنڈ تھے، کیا سرکاری املاک پر حملہ کرنے والوں کو رعایت دی جا سکتی ہے؟ امریکہ نے چیئرمین تحریک انصاف کی گرفتاری کو پاکستان کا داخلی معاملہ قرار دے دیا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر کا کہنا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف کیسز پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے۔ امریکہ نے ہمیشہ پاکستان میں جمہوری اصولوں کا احترام اور قانون کی حکمرانی آئین کی خلاف ورزی ہوگی۔ الیکشن میں تاخیر وفاق کے لیے خطرناک ثابت ہوگی۔ الیکشن کمیشن کو انتخابات سے متعلق اپنے لاہ عمل کے لیے بیان دینا چاہیے۔ جماعت اسلامی نے ڈیجیٹل مردم شماری کو دھوکہ قرار دے دیا۔ کراچی کی آبادی کو 1,45,00,000 کم گنا گیا۔ مردم شماری کے اعداد و شمار پہلے سے طے تھے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم کے تحفظات برقرار، کہتے ہیں کراچی پر پھر شب خون مارا گیا۔ ڈیجیٹل مردم شماری کے نام پر دھوکہ دیا جا رہا ہے۔ سب نے مل کر کراچی کی پیٹھ پہ چھرا گھونپا۔ جعلی مردم شماری کو قبول کر لیا تو کراچی کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ نئی مردم شماری کے بعد الیکشن کمیشن کا امتحان شروع۔ عام انتخابات کرانے کے ذمہ دار ادارے کو حلقہ بندیوں کا عمل مکمل کرنے کے لیے 4 ماہ درکار۔ الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس آج طلب۔ نئی مردم شماری کے نتائج، حلقہ بندیوں اور انتخابات کا جائزہ لیا جائے گا۔ قانون کے مطابق نئی مردم شماری کے نتائج کی منظوری کے بعد نئی حلقہ بندیاں کرنا آئینی تقاضا۔ الیکشن کمیشن نے انتخابات کے لیے حکومت سے 42.5 ارب روپے مانگ رکھے ہیں۔ سندھ حکومت نے بھی ترقیاتی کاموں میں سپیڈ پکڑ لی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت پی سی سی آئی کا اجلاس۔ M9 M5 روڈ پروجیکٹ پر غور۔ مراد علی شاہ نے منصوبہ اکتوبر 2023 تک مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ کہتے ہیں کراچی کے ترقیاتی کاموں کو صوبائی اور ملٹری قیادت نے مل کر مکمل کیا۔ کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل افتخار بابر نے کہا یہ ملک ہم سب کا ہے، شہروں کی ترقی اور عوام کی بہبود ہم سب پر فرض ہے۔ بلوچستان میں ندی میں نہاتے 7 بچیاں ڈوب کر جاں بحق۔ افسوسناک حادثہ تربت کے مقامی علاقے کلک میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق جاں بحق ہونے والی بچیوں کی عمریں 10 سے 17 سال کے درمیان ہیں۔ مقامی افراد نے اپنی مدد آپ کے تحت لاشیں ندی سے نکالی۔ پہلے مارا پھر پہچاننے سے انکار کر دیا۔ گھریلو ملازمہ تشدد کیس میں جج کی اہلیہ شامل تفتیش۔ ملزمہ نے اسپیشل جے آئی ٹی کے سامنے اپنا بیان ریکارڈ کرا دیا۔ ملزمہ سومی عاصم کا اپنی گھریلو ملازمہ کو پہچاننے سے بھی انکار۔ بیان میں کہا بچی ان کے گھر پر ملازمہ نہیں تھی، بچی پر کوئی تشدد نہیں کیا، اسے اسکن الرجی تھی۔ رضوانہ کے والدین کو 60,000 روپے بطور امداد بھیجے۔ بچے کے سر پر چوٹ کیسے لگی نہیں معلوم۔ جے آئی ٹی نے ملزمہ سے تحریری جواب طلب کر لیا۔ آٹوگراف مانگنے پر صفائی والے کو نوکری سے ہاتھ دھونا پڑ گئے۔ سٹار فٹ بال میسی سے آٹوگراف مانگنے والا شخص نوکری سے فارغ۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکی انٹر میامی اسٹیڈیم میں صفائی کرنے والے نے میسی سے اپنی شرٹ پر دستخط کرنے کو کہا تھا۔